ਕਹਿੰਦੀ ਵੇ 10 ਮੌਲਿਆਂ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਕਿ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਪੱਕੀ ਪੱਕੀ ਮਸ਼ੂਕ ਹਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਪੱਕੀ ਪੱਕੀ ਨਹੀਂ ਕੱਚੀ ਕੱਚੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਨਾਸਰ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਵੀ ਇੱਕ ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਕਹਿ ਬੈਠਾ ਕਿ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਪੱਕੀ ਪੱਕੀ ਮਸ਼ੂਕ ਹਾਂ, ਅਜੇ ਮੇਰੇ ਮੂੰਹ 'ਚ ਲਫ਼ਜ਼ ਸੀ। ਉਹਨੇ ਪੱਕੀ ਇੱਟ ਦੇ ਮਾਰੀ ਤੇਰੇ से। अच्छा ये बताइए, ये हो जाता है, लोग मेरे ख्याल में लोगों को आगे बढ़ जाना चाहिए और वो बड़ी आला आर्टिस्ट हैं, बहुत अच्छा काम करती हैं, इसमें कोई दो राय नहीं। मगर आप जैसा आदमी सरगोदे दा लहजा, ये कोई इतना कोई गैर मामूली काम तो नहीं था अगर 2 4 10 टेक्स करवा के और उस एग्जैक्टली उस लहजे पे ले आते, उसे एक जुमला ही था। असल में मैंने तो उनको रिकॉर्ड करके दिए थे सारे सीन। अच्छा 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 जी हाँ, और जितने आर्टिस्ट थे किसी को भी पंजाबी नहीं आती थी, डायरेक्टर समेत किसी को नहीं आती थी, तो वो फिर करते रहे लेकिन डबिंग में आके फिर कुछ थोड़ा सा ऊपर नीचे 19-20 हो गया। लेकिन मैंने एक तजर्बा किया था वैशी जट में, जब आसिया को लेते तो प्योर उर्दू स्पीकिंग थी। अच्छा, कराची से आई थी। अच्छा, पहली फिल्म उसकी वो पंजाबी थी, उसको मैंने सिखाई। लेकिन उसने क्या कहीं चुगली नहीं खाता ले जाऊं, लेकिन उसने क्या पिक किया सर कि वो फिर मुख्य अमर हो गई। क्योंकि आप देखिए जब किसी भी जुबान का, पंजाबी हो उर्दू हो, जब उसको उसके असल लहजे के साथ बोला जाता है तभी उसमें हुस्न पैदा होता है ना। और पंजाबी जुबान का तो लहजा ही काउंट करता है। यस, लहजा ही काउंट करता है। इसीलिए लड़ने में भी मजा आता है। यस यस यस, और प्यार करने में भी मजा आता है। अब देखिए इवन अगर आप पंजाबी में माशूक कहेंगे तो मजा नहीं है, नहीं है, वो मशूक हाँ, उसकी वजह ना ये हमारी मिट्टी की जुबान है और हमारी माँ की जुबान। हाँ अच्छा, लहजा तो देखो वही साड़ा जांगली लहजा तुसीं इस्तेमाल कीता ही ना ਇਹਦੇ ਚ ਵੀ। जी ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਪਾਰਟ 2 ਕਹਿ ਲਓ, ਦ ਲੈਜੈਂਡ ਆਫ ਮੌਲਾ ਜੱਟ ਕਹਿ ਲਓ, ਨਾ ਤੇ ਉਹਦਾ ਦ ਲੈਜੈਂਡ ਆਫ ਮੌਲਾ ਜੱਟ ਹੀ ਸੀ ਨਾ, अपना ਤੁਹਾਡੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਿਸ इंसाफ ਕੀਤਾ ਇਸ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੇ ਨਾਲ? मैं परफॉर्मेंस ਦੀ ਗੱਲ हमजा बासी। और परफॉर्मेंस के हिसाब से हमजा बासी। अच्छा, ਤੁਹਾਡੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਹਮਜ਼ਾ ਲੈ ਗਿਆ ਫਿਲਮ? जी सर, फिल्म ही मौला जट पहली भी विलन दी फिल्म। जी हाँ, ये भी विलन दी ਇਹ ਵੀ ਵਿਲਨ ਦੀ ਫਿਲਮ। ਹਮਜ਼ਾ ਦਾ ਕਿਹੜਾ ਜੁਮਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਵਾਦ ਆਇਆ ਕਿ ਭਈ ਯਾਰ ਸਵਾਦ ਆ ਗਿਆ, ਚਸ ਕਰਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ? कहता है पहली बारी साढ़े पिंड च कोई शेर आया है, हाँ, ये वखरी गल है कि पूछल दे बगैर आया। क्या बात है जी। नासिर साहब, कभी ऐसा हुआ है कि अगर बेगम साहिबा कभी गुस्से में आई हो और उन्होंने कहा हो आज गंडासी दियाँ चूड़ियाँ मैं चढ़ावांगी तो आड़ी हैर नहीं, तो फिर आपने बचने के लिए कौन से डायलॉग का इस्तेमाल लाए? देखिए मेरी बात सुने, मैं ये 50वीं एक कम 50वीं सालगिरह मनाई है शादी की। माशाल्लाह। बहुत झगड़े होते हैं हमारे आपस में, बहसें भी होती हैं, सब कुछ हुआ, इख्तलाफात भी हुए, लेकिन आज तक मेरी बेवी ने मुझे तू नहीं कहा, न मैंने कभी उनको तू कहा। आपसे लड़ाई शुरू होती है आप पर, वाह, लिहाजा वो नौबत नहीं आती। गंडासा तो दूर दी गल है, गंडासा सिर्फ फिल्म नहीं है। हाँ जी। वैसे दोस्तों में तो आपका रवैया बहुत मुख्तलिफ होता है। जी हाँ। मैं आपको कब से जानता हूँ, मेरी खुशकिस्मती है कि आपने अपने दोस्तों में हमें रखा, मगर यह है कि अदरवाइज ना एक खुददारी जो है वो आपके अंदर है ना, हम महसूस करते हैं अपने रवैयों में। ये जैसे आपने भी कश्मीरी साहब वाला भी जो वाक़या शेयर किया, और वो भी इब्तिदा में, और उससे भी ये पता लगता है। कुछ लोग शायद उसे अना भी कहते होंगे, ठीक है ना, कि कभी ऐसा हुआ कि इतनी शिद्दत हो गई हो कि जो कहते हैं ना कि गंडासे तक नौबत आ गई हो? जी, ये सरवर भट्टी के साथ आई थी जब उसने ये कहना शुरू किया कि ये नासिर साहब ये क्या लिखा, मैंने यूं किया, ये अक्सर बातें। तो फिर उसके बाद मैंने कहा आज के बाद मैं काम नहीं करूँगा। मैंने कहा तुम्हारी झोली में सिर्फ 2 फिल्में, एक मौला जट और एक चांदवरिया, सारी ज़िंदगी आप इनकी कमाई खाएंगे और सारी ज़िंदगी तरसेंगे नासिर अदीब को। अल्लाह उसको करके रहमत करे, चला गया इस दुनिया से। तो 27 साल हो गए उसके मुझे मनाते हुए कि मेरे साथ काम करो। मैंने कहा नहीं करना, मैंने नहीं किया। जी अस्सलाम वालेकुम। नासिर साहब से मेरा क्वेश्चन है कि जो मशहूर मूवी है मौला जट, उसका एक डायलॉग बड़ा मशहूर हुआ था, नवा आया सोनिया, तो अगर आपको ये उर्दू में लिखना पड़े तो आप ये डायलॉग कैसे लिखेंगे, और दीगर जो उस मूवी के मशहूर डायलॉग्स हैं उनको आप उर्दू में कैसे लिखेंगे? वो इस तरह होएगा, नए आए हो भाई। इसका आपको मैं मुख्तसर जवाब दूं कि पंजाबी का निमल बदल नहीं है कोई।
تو نواں آیا سونے ہی رہے گا, نیا آیا سونے کچھ نہیں ہوگا. کیونکہ جو پنجابی زبان کی ایک بھرپورتا ہے نا, ہاں اس کی ویلیو, ورنہ اس لہجے کو نیچے کر کے دھرمیندر نے 4 دفعہ مولا جٹ کو بنایا. بالکل صحیح. چاروں دفعہ فلاپ. آپ دیکھیے ناصر بھائی, ٹکڑے ٹکڑے کر دوں گا اور وڈ دیں گا. ہاں جی, بڑا فرق ہے. کتنا اب دیکھیں, زمین آسمان دا. میرے سے دھرمیندر نے پوچھا یار میرے فیل ہونے کی وجہ کیا ہے, میں کہا صرف لہجہ. میں کہا شترو سن گنا پوچھتا ہے اس مٹیار دے سر تو چنی کنا لائی آ, میں کہ اے نہیں ہوندا, کہندا دس ہوئے میری بہن دا سر کنے ننگا کیتا ہے. یہ ہے پنجاب. تو یہ جو لہجہ ہے نا, یہ نہیں ہے کہ یہ آپ دیکھیں چندی گڑھ میں جتنی فلمیں بنتی ہیں پنجابی, ان میں لہجے کی کمی ہے. وہ کامیڈی میں چلے جاتے ہیں, اور اب وہ لوگ تنگ آ گئے کامیڈی سے, اب وہ ختم ہو گئی بات. مولا جٹ جی کیا نہیں رائے صاحب نے آپ پہ لت لا کے رکھ دے نتا انہیں گل اردو چ اپنا نت بھائی اپنی ٹانگ اتار دے. ارے یہ بھی دیکھیں نا, لت وڑ دینا, یہ بالکل ایک چیز ہے, ٹانگ کاٹ دینا. تو ہر زبان کی اپنی خوبصورتی ہے, اردو کی اپنی خوبصورتی ہے, اپنا لہجہ ہے. فلم دے وچ ویر اگر دکھانا ہوئے تو میرے خیال وچ پھر اس تو بہتر لہجہ تو شاید کوئی نہیں ہے نا. بالکل نہیں. وائنڈ اپ تو نہیں مولا جٹ دے دانی میڈم دانی کہندے نے گنڈاسے دیاں چوڑیاں چاڑ لے مولیا. ہن یہ گل اردو چ ہوگی, مولے بات سنو, وہ گنڈاسی کی چوڑی اس کو ٹائٹ کر لو تھوڑی, کیونکہ دشمن کافی کلوز آ رہے ہیں. آپ نے جو اردو فلمیں لکھی وہ بھی سپر ہٹ. ہاں جی, وہ ساری سپر ہٹ ہے, لیکن بات یہ نا وہ دب گئی جیسے ہوتا ہے نا, بس ہوتا ہے. وہ آپ والی بات ہے کہ سورج کے سامنے پھر ستارے ماند ہو جاتے ہیں. مگر یہ ہے کہ پھر ان کو اردو کی طرح لکھا نا, اور اردو زبان. لیکن آپ دیکھیں, آپ اگر شائستگی ہے, لوگ میری پنجابی فلمیں دیکھ کے مجھے ان پڑھ سمجھتے کہ ایک ان پڑھ آدمی ہوئے گا, لیکن آپ قاتل کی تلاش دیکھیں, ندیم صاحب کے ساتھ میں فلم ہے, انسانیت کے دشمن دیکھیں, آپ وہ دیکھیں, نصیب دیکھیں, خطروں کے کھلاڑی. تہذیب آپ کی تھی. ہاں جی, خطروں کے کھلاڑی دیکھیں, دل دیکھیں. تو لیکن وہ یہ ہے کہ وہ لگتے نہیں ہے کہ یہ ناصر ادیب ہے. جو آپ نے اردو فلمیں لکھی ہیں, جیسے نصیب کا ذکر ہوا, قاتل کی تلاش کا, دیگر اس کا, ان میں سے کوئی پسندیدہ ڈائلاگ اردو کا آپ کا؟ وہ ہیرو بولتا ہے ولن کو, کہنا یار ہاتھوں کی لکیروں پر مت جانا, کیوں نصیب ان کے بھی ہوتے ہیں جن کے ہاتھ نہیں ہوتے. واہ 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 واہ, لیکن کس طرح سے بات کہی ہے نا. جی ہاں, انڈائریکٹ. جی ہاں. واہ واہ واہ, اس کا کیا مطلب ہوا بنا؟ میرے والا حساب ہے سمجھو. یار تم کتنے خوش قسمت آدمی ہو ماشاءاللہ, اللہ تعالیٰ نے ہاتھ دیے ہوئے آپ کو. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ ہماری محفل میں بیٹھے ہوئے ہیں. مجھے 7 سال لگے تھے اقبال کشمیری تک پہنچنے میں, تو پھر بھی تسی اتنے روندے نکلے. وہ تو روندہ نکلتے تھے, آج تک ہنس رہے ہیں. بڑی باریک گل ہے, تیرے سمجھ آئی.